अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कुरान करीम की सूरह नजम की आयत नंबर 39 और 40 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि इंसान को वही मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है और उसकी कोशिश दिखाई जाएगी। इन आयत में अल्लाह ताला हमें क्या फरमाता है, इस पे हम थोड़ी सी बात डिस्कस करते हैं। अल्लाह ने सूरह नजम की इन दोनों आयत में बहुत बड़ी नसीहत दी है हमें, और ये इख्तियार हमें दे दिया है मेहनत करने का, कोशिश करने का। कोई भी अल्लाह की जो नेमतें हैं उनको हासिल करने का, उनके हुसूल का इख्तियार हमारे पास है। और वो इख्तियार क्या है कि हम कोशिश कर सकते हैं। अगर हम कोशिश करेंगे तो हमें वही मिलेगा। ये अल्लाह का फैसला है इस सूरह की मुताबिक। अब आप देखें, ये चरिंद परिंद, हैवानात, कीड़े मकोड़े, जितने भी ये अल्लाह की दूसरी मखलूक़ें हैं, मखलूक़ात हैं, तो इनके अंदर आपने देखा होगा कि चरिंद परिंद में भी आप देखें तो आप हैरान होंगे कि उनके जो आशियाने हैं, उनके भी जो घोंसले हैं, उनमें कभी भी ऐसे नहीं हुआ कि खुद ब खुद से खुराक आ गई हो। उनको भी उसके हासिल के लिए, उनके हुसूल के लिए, अपने खुराक के हुसूल के लिए ट्रैवल करना पड़ता है, तगो-दौ करनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है, फिर मिलता है। अल्लाह मुसब्बिबुल अस्बाब है। अल्लाह क्या करता है कि अगर आप एफर्ट करते हैं तो वो सबब पैदा करता है आगे। आगे आपके लिए अपॉर्च्युनिटी जनरेट करता है। अगर आप वो जो अपॉर्च्युनिटी हंट कर लेते हो, वो अपॉर्च्युनिटी हासिल कर लेते हो, तो आपके लिए जो है वो आपको मिल जाता है, जिसके आप अहल होते हो। इस तरह से हमारे यहाँ ये होता है, कल्चर क्या है कि हम जिसको कोशिश कहते हैं, मसलन एक स्टूडेंट ने दाखिला लिया, किसी कारोबार किसी ने कारोबार शुरू किया या कोई काम शुरू किया, तो वो उसको कोशिश कहता है कि मैंने कोशिश कर ली। अब याद रहे कि अल्लाह ने कहा है कोशिश जो इंसान करता है, तो ये भी आपके ज़हन में होना चाहिए, ये अल्लाह का फरमान है और अपनी लारैब किताब में अल्लाह ने कहा है। तो वो कोशिश का लेवल क्या होगा? क्या यही होगा कि आपने दाखिला ले लिया, बस आप स्कूल जाते हो, यूनिवर्सिटी या कॉलेज जाते हो, तो बस ये आपकी कोशिश हो गई? क्या आपने कारोबार शुरू किया, बस वो कोशिश हो गई? नहीं, इससे मुराद क्या है कि अल्लाह ये कह रहा है कि वो कोशिश जिस काम में आप गए हो, चाहे वो तालीम है, कारोबार है, कोई भी काम है, उस काम को जितना वक़्त दरकार है कामयाबी के लिए, उससे भी ज़्यादा आपको मेहनत करनी है, टाइम देना है, कोशिश करनी है, फिर आपको रिवार्ड मिलेगा। ऐसा कभी नहीं हुआ कि आप यूनिवर्सिटी में गए, स्कूल में गए, कॉलेजेस में गए और आपने पढ़ाई नहीं, आप जाके क्लास ही अटेंड ना करें, असाइनमेंट ही ना बनाएँ, कारोबार है, शॉप तो आपने 10 लाख की ओपन कर ली, उसको टाइम ही नहीं दिया, फ़ज़ूलियात में टाइम गुज़ारते रहे। अच्छा, दूसरी बात, आपने 10 दिन काम किया, 11वें दिन आपके डिक्लाइन शुरू हो गया, नहीं यार ये तो कामयाब नहीं हो रहा। अच्छा, मैं तो जी बड़ी मेहनत कर रहा था, तो मेरे तो अच्छे मार्क्स नहीं आए। तो हालाँकि क्या होता है, इसकी हकीकत में ये है कि आप उस काम को वो उतना वक़्त नहीं दे रहे होते, जितना उस काम को वक़्त देने का हक बनता है। उतना एक तो आप टाइम नहीं दे रहे होते, फिर आप कंसंट्रेट नहीं करते। मिसाल के तौर पर कोई भी जैसे मैंने अभी भी एग्ज़ाम्पल्स आपको दी हैं, स्टडी आपने करनी है, तो फिर आपको फुल डेडिकेटेड होके स्टडी करनी चाहिए। दूसरे मामलात में नहीं जाना चाहिए, दूसरे मामलात में टाँग नहीं अड़ानी चाहिए, फ़ज़ूल में अपना वक़्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। तो 100% कुरान के मुताबिक आपको उस कोशिश का सिला मिलेगा। ये हो ही नहीं सकता कि नहीं मिलेगा, क्योंकि ये अल्लाह ने अपनी लारैब किताब में कहा है। ये आपको यकीन होना चाहिए कि मिलेगा। इसी तरह से अल्लाह कुरान में कहता है कि उस कोशिश आपको दिखाई जाएगी। जो आप मेहनत करते हो, जिस काम के हुसूल के लिए मेहनत करते हो, वो उसका सिला आपको नज़र आएगा। एक दूसरी बात जो बड़ी मैंने एनालाइज़ किया है हम लोगों में, एक बहुत बड़ा फेलियर ये होता है कि हम अपनी डायरेक्शन और डायमेंशंस को फुल एंड फाइनलाइज़ कर लेते हैं कि मैंने बस यही करना है। अब उसका मसला क्या है? देखें, याद रहे, जब आप इस दुनिया में आए हो अपनी मर्ज़ी से नहीं आए।
جس لوکیشن پہ آپ پیدا ہوئے اپنی مرضی سے پیدا نہیں ہوئے، نہ آپ کی پیدائش آپ کی مرضی کی ہے، نہ آپ کی ماں باپ، آپ کے جو ارد گرد میں رہنے والے لوگ، لوکیشن آپ کی مرضی کی نہیں ہے، تو آپ اس طرح سے اتنا فورس کیوں کر لیتے ہو کہ بس میں نے تو یہی ہی کرنا ہے؟ اس کا لاس کیا ہوتا ہے؟ بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے ہوموفوبیا ہو جاتا ہے۔ دیکھیں کہ میں نے اپنے گھر میں ہی یہیں پہ سیٹل ہونا ہے۔ او بھائی یاد رکھیں، ہو سکتا ہے آپ کی منزل کہیں اور ہو اور آپ نے جا کے کہیں اور جگہ پہ سیٹل ہونا ہوتا ہے۔ تو آپ کیا کرتے ہیں کہ جو اللہ آپ کے لیے ایک ڈائریکشن متعین کرتا ہے، آپ اس کے اگینسٹ چلے جاتے ہو۔ تو اس لیے فرسٹریشن، ڈپریشن اور ناکامیاں آتی ہیں۔ اس کا سولوشن کیا ہوتا ہے کہ آپ ایفرٹ پوری کریں جتنی آپ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پریویسلی ابھی کہا ہے، کوئی بھی کام ہے جتنا اس کا حق ہے اتنا ٹائم اور کوشش اس کو دیں۔ اگر خدا نخواستہ آپ کو ناکامی ہوتی ہے تو یاد رکھیں کہ یہ ناکامی پھر اللہ کی طرف سے اس سینس میں ہے کہ وہ ڈیسٹینیشن، وہ ڈائریکشن آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ تو میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں، یہ کبھی بھی ایسے نہیں ہوتا کہ آپ کو اپرچونٹی نہیں ملتی، اور جو آپ تجربہ حاصل کرتے ہو، جو محنت کرتے ہو، اس کا آپ کو صلہ اگلی اپرچونٹی میں ملنے والا ہوتا ہے۔ تو ہم مایوس ہو جاتے ہیں۔ ایک بہت ہی مشہور اس وقت برانڈ چل رہا ہے فاسٹ فوڈ کا، اس کا نام ہے KFC۔ آپ کو پتہ ہے جو KFC کا مالک ہے وہ شیف ہوتا تھا مختلف ہوٹلز میں، مختلف جگہوں پہ ہوٹلز میں کام کرتا تھا۔ پیسہ نہیں تھا اس کے پاس اتنا، اس کی بیوی اس کو چھوڑ گئی۔ وہ بہت مایوس ہوا کہ یہ کیا ہو گیا۔ جب اس کی عمر 65 کی ہو گئی، 65 سال کا بزرگ بن گیا، اس کو اس وقت ہوش آیا کہ میں اپنی جو ریسیپیز جس کو میں دوسرے ہوٹلز میں سیل کر کے صرف تنخواہ لیتا تھا، یوز کر کے جو پروڈکٹ بناتا تھا، اسی ریسیپی سے اپنا بزنس مجھے شروع کرنا چاہیے۔ ہوتا کیا ہے کہ اس نے اپنی ہی ریسیپی میں جو اس کی ریسیپیز تھیں، جو اس کے ایک خاص قسم کی کیلکولیشنز تھیں فاسٹ فوڈ کی، اس سے پروڈکٹ بنانا شروع کیے۔ آہستہ آہستہ اس نے اس کو سیل آؤٹ کرنا شروع کیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ KFC دنیا کا ایک بہترین برانڈ بن گیا فاسٹ فوڈ کا۔ پاکستان میں بھی آپ کو اس کی کافی فرینچائز ملیں گی، لیکن یاد رہے اس کی ایج کتنی تھی؟ 65 ایئر۔ 65 ایئر کے بعد اس کو ہوش آیا کہ مجھے زندگی کیسے جینی چاہیے، مجھے ایفرٹ کیسے کرنی چاہیے، اور اس وقت اس نے اسی ریسیپیز کو جو کہ وہ دوسری جگہ پہ صرف جاب کر کے چھوٹی سی تنخواہ لے کے سیل کرتا تھا، کیونکہ وہ اتنا ٹائم نہیں دیتا تھا، اتنا برین نہیں یوز کرتا تھا، تو بیوی بھی چھوڑ گئی۔ لیکن جب اس کو ریئلائز ہوا، اسی ریسیپیز کو اس نے فل ٹائم دیا جتنا اس کا حق تھا، تو وہ ایک امیر ترین شخص بھی بنا، اور اس کی وہی جو بیوی تھی وہ بھی واپس آ گئی۔ تو اس نے بہت اچھی پرفیکٹ لائف گزارنا شروع کر دی۔ اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ یہی ملتا ہے کہ کوئی بھی آپ کام کرتے ہو، اس کام کو اتنا وقت، اتنی ڈیڈیکیشن ضرور دو جتنا وہ کام حقدار ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ہوموفوبیا میں، ایک ایریا میں، یا اتنا کام نہیں دینا، اسٹڈی کر رہے ہیں، 10 اور معاملات میں ٹانگ اڑائے ہوتے ہیں، تو اس لیے ہمارا ڈکلائن ہوتا ہے اور ہم ڈسہرٹ ہو جاتے ہیں۔ ادروائز اللہ نے قرآن میں یہ کلیئر کہا ہے کہ جو آپ ایفرٹ کرتے ہو اس کا آپ کو صلہ ملے گا۔ تو میں دعا گو ہوں اللہ سے کہ اللہ ہمیں اللہ کے احکامات پہ چلنے کی توفیق عطا کرے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔